बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं सरवत वलीम हूँ। आप लोग जहाँ रहें खुशबाश रहें, अल्लाह की अमान मेरे बखैर वाफ़ियत आप लोग रहें। ख़बरें बहुत सारी हैं मगर जो सबसे पहले एक बड़ी अपडेट है वो ये है कि फ़िलहाल ख़तरा टल गया। इमरान खान साहब के ऊपर से जो एक मिलिट्री हिरासत में जाने का एक ख़तरा था वो फ़िलहाल टल गया है। मैं ये नहीं कहूँगी कि वो मुस्तकिल बुनियादों पे ख़त्म हो गया है, लेकिन अभी ये ख़तरा इसलिए टल गया है क्योंकि ये तो कह दिया गया है अदालत के अंदर, आज कोर्ट के अंदर एडिशनल अटॉर्नी जनरल दुग्गल साहब की तरफ से कि फ़िलहाल ऐसा कोई फ़ैसला नहीं हुआ। लेकिन इन केस अगर होता है तो ऐसी सूरत में जो कानून कहता है, जो एक प्रोसीजर है, जो लीगल प्रोसीजर है उसी को फॉलो किया जाएगा। तो अभी फ़िलहाल जो है इमरान खान साहब मिलिट्री हिरासत में नहीं जा रहे। ये तसल्ली बख्श इस लिहाज से भी है कि ये जो सोचा जा रहा था कि रातों रात भी खान साहब को जेल से उठा के मिलिट्री बैरक के अंदर ले जाया जाएगा, वहाँ पे ट्रांसफ़र कर दिया जाएगा, फ़िलहाल वो चीज़ ख़त्म हो गई। ये अपडेट के साथ ही जो आज की इम्पॉर्टेंट चीज़ें हैं वो ये है कि पाकिस्तान इंसानों की नहीं हैवानों की बस्ती बन चुका हुआ है। सबसे मुकद्दम जजेज़ हैं, सबसे मुकद्दम अदालत है और सबसे बड़ी अदालत का बड़ा फ़ैसला सबसे ज़्यादा मुकद्दम है, मगर ये फ़ैसला जो है ये इस्टेब्लिशमेंट ने उड़ा दिया है, रद्दी कर दिया है, ये रद्दी की टोकरी में फेंक दिया है। इसकी तफसील बताती हूँ, मगर जो रावलपिंडी जलसे के हवाले से इमरान खान साहब ने कहा था कि फ़िलहाल मियाँ वाली का जलसा कैंसिल कर रहे हैं और मियाँ वाली की बजाय रावलपिंडी के अंदर जलसा होगा। इत्तलात के मुताबिक और इन इत्तलात को इंडोर्स कर रहे हैं पीटीआई के रहनुमा भी, और शहबाज गिल साहब ने इसको इंडोर्स किया है। वो ख़बर ये है कि जलसे से कुछ खौफ नज़र आ रहा है और पिंडी के अंदर जो जलसा होना है उसमें खुदा ना ख्वास्ता कोई बड़ी हंगामी सूरत हाल बन सकती है और कुछ शरारती अनासर इसमें आ सकते हैं। बिल्कुल वैसे जैसे लाहौर जलसे के अंदर कुछ 100-200 के करीब गुल्लू भट्ट भेजे गए थे, मगर पीटीआई का वर्कर इतना मोबिलाइज था और इतना एक्टिव था कि कोई भी ऐसी वारदात नहीं होने दी गई। अब रावलपिंडी में जलसा तो होगा, मगर अंदरूने खाना ये दरख्वास्तें भेजी जा रही हैं और कायल किया जा रहा है पीटीआई की दीगर लीडरशिप को कि आप लोग जलसा नहीं, एक रैली तक रह ले। आप लोग अगर रैली निकालना चाहते हैं रावलपिंडी में तो शौक़ से निकाल लीजिए। अब ये असल में अब देखना ये है कि इमरान खान साहब अब जलसे के ऊपर ही मुत्तफ़िक़ रहेंगे बाकी लोगों के साथ, या ये जो रैली वाला शोशा छोड़ा जा रहा है पीटीआई की सफ़ों के अंदर, या फिर रैली के ऊपर इक्तफ़ा किया जाएगा। लेकिन अभी इत्तलात हैं कि रावलपिंडी के अंदर जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के प्रेसिडेंट हैं और उनकी तरफ से एक डीसी साहब को दरख्वास्त भेज दी गई है। 2 जगह हैं जो इमरान खान साहब ने तजवीज़ की हैं और उन जगहों के लिए ये दरख्वास्त दी गई है। एक तो लियाकत बाग की जगह मांगी गई है कि रावलपिंडी में जलसे के लिए ये जगह चाहिए, और दूसरा अगर लियाकत बाग पॉसिबल नहीं हो पाएगा तो ऐसी सूरत में जो भाटा चौक है रावलपिंडी का, वहाँ पर इमरान खान साहब का ख्याल है कि कामयाब जलसा हम ऑर्गेनाइज़ कर सकेंगे। अब ये 2 जगह जिनका तयन इमरान खान साहब ने किया, एक दरख्वास्त के ज़रिए डीसी को भेज दी गई हैं। लेकिन अब देखना ये है कि ये जो जलसा होने जा रहा है, इस जलसे से पहले क्या पीटीआई की वो लीडरशिप जो इस वक्त जेल से बाहर है, क्या इमरान खान साहब से मुलाकात में उन्हें कायल करेगी? क्योंकि ये इस्टेब्लिशमेंट के अंदर से अंदर खाते ख़बरें चल रही हैं कि वो रैली के ऊपर तो मान रहे हैं मगर जलसे के ऊपर कुछ वो गुरेज़ा नज़र आ रहे हैं। दूसरी तरफ जो एक जलसा लाहौर में किया था पीटीआई ने, उसके अंदर बड़ा एक संगीन किस्म का पर्चा काट लिया गया, मुकदमा दर्ज कर लिया गया है और थाना कहना में आलिया हमज़ा और जो सदर हैं लाहौर से शेख इम्तियाज़, उन समेत 40 ऐसे बंदे हैं जिनको इस मुकदमे में नामज़द किया गया है। मुकदमे की बुनियाद सबसे बड़ी वजह एक इश्तिहारी का जलसे में मौजूद होना था। मैंने वो चीज़ नहीं देखी, लेकिन आप लोग मुझे वो करेक्ट कर सकते हैं, क्योंकि मुकदमे के अंदर जो वजह डाली गई है उसमें बताया गया है कि हमाद अज़हर साहब चूँकि स्टेज पर मौजूद थे, जलसे में मौजूद थे, और वहाँ पर जब उनको गिरफ़्तार करने की कोशिश की गई, क्योंकि हमाद अज़हर साहब का जो इस वक्त लीगल स्टेटस है वो एक इश्तिहारी के तौर पे हैं, और उनको जब गिरफ़्तार करने की कोशिश की गई तो पुलिस वालों के साथ हाथापाई की गई, हमाद अज़हर को फ़रार करा दिया गया और इस हाथापाई के चक्कर में पुलिस एहलकारों की वर्दी पर हाथ डाल के उसे भी फाड़ दिया गया।
یہ کھانا کے اندر مقدمہ درج ہوا ہے اور دوسری طرف پنڈی کے اندر جلسہ ہونے جا رہا ہے۔ صورتحال اتنی اچھی نہیں ہے جتنا نظر آ رہا ہے کہ آسان بھی ہوگا۔ لاہور میں جلسہ کر لینا اور پنڈی میں قدرے مختلف چیزیں ہیں، کیونکہ پنڈی کے اندر اگر جلسہ ہو گیا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ خان صاحب کے لیے چیزیں بہتر ہیں، لیکن پنڈی والے ابھی اس چیز کے لیے متفق نہیں ہیں کہ چیزوں کو فوری طور پہ جو ہے وہ حل کر دیا جائے، کیونکہ اس کی سب سے بڑی وجہ یہی ہے کہ اگر پنڈی والے راضی ہوئے ہوتے تو جو سپریم کورٹ آف پاکستان کی طرف سے فیصلہ آیا ہے تو وہ اپنے من پسند صحافیوں کے ذریعے اس خبر کو نہ باہر لے کر آتے کہ 8 ججز پی ٹی آئی کے حق میں فیصلہ دیں یا 18 ججز دیں، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ اسٹیبلشمنٹ نے یہ پیغام دیا ہے کہ 8 ججز کا یہ جو تفصیلی فیصلہ ہے یہ ایک ردی ہے، اس سے زیادہ اس کی کوئی اہمیت نہیں ہے، اور ان 8 کی بجائے اگر 18 بھی ایسا ہی فیصلہ تحریر کرتے تو وہ بھی ردی ہوتا، کیونکہ منیب فاروق خود یہ اس بات کا دعویٰ کر رہے ہیں۔ منیب فاروق اسٹیبلشمنٹ کے قریبی آدمی سمجھے جاتے ہیں، بالکل اسی طرح جیسے حسن ایوب کو سمجھا جاتا ہے۔ تو منیب فاروق کا کہنا ہے اسٹیبلشمنٹ کا خیال ہے کہ 18 ججز بھی آ جائیں تو ہمیں کوئی فرق نہیں اس سے پڑنے والا، اور یہ اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ اتنی گنجائش ابھی پی ٹی آئی کے لیے نہیں نکلی، سوائے اس کے کہ وہ سڑکوں پر آ چکے ہیں اور وہ اپنے جلسے کرنے کا آغاز کر چکے ہیں۔ ویسے بھی سپریم کورٹ آف پاکستان کا فیصلہ نہ تو اسٹیبلشمنٹ ماننے کے لیے تیار ہے اور نہ ہی حکومت تسلیم کرنے کے لیے تیار ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ رانا ثناء اللہ صاحب جو کہ مشیر ہیں پرائم منسٹر کے شہباز شریف صاحب کے، وہ بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر سپریم کورٹ کوئی فیصلہ دیتا ہے تو اس کا یہ قطعی مطلب نہیں ہے کہ وہ آئین ہے جو سپریم کورٹ بتاتا ہے۔ لیکن نواز شریف صاحب کا ایک کلپ 2012 کا بڑا وائرل ہے، جس کے اندر جب انہیں فائدہ پہنچتا ہے تو سب سے مقدم سپریم کورٹ ہے، جب انہیں نقصان پہنچتا ہے تو یہ سپریم کورٹ کو حیوانوں کے ساتھ تشبیہ دے دیتے ہیں اور پاکستانی عوام کو حیوانوں کی بستی بنا دیتے ہیں۔ نواز شریف صاحب نے جب گیلانی صاحب کو 2012 میں سزا ہوئی تو اس وقت کہا تھا کہ اترنا پڑے گا، کیونکہ یہ سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے اور سپریم کورٹ جو کہتا ہے وہ آئین ہے، اور جو سپریم کورٹ کا فیصلہ نہیں مانتا اسے آئین پاکستان سے انحراف سمجھا جاتا ہے۔ ویسے بھی پاکستان انسانوں کی بستی ہے، اسے حیوانوں کی بستی نہ بنائیں، لیکن آج انہی میاں نواز شریف صاحب کی سیاسی جو جماعت ہے اور ان کی جو سیاست ہے، انہوں نے پاکستان کو انسانوں کی بستی کی بجائے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مل کے حیوانوں کی بستی بنا ڈالا ہے۔ یہ وہ ساری صورتحال ہے۔ اب اس کے علاوہ 63A کا بھی مسئلہ کورٹ کے اندر چل رہا ہے، لیکن اس میں بہت زیادہ بحث ہو چکی۔ میں صرف اتنا کہوں گی کہ اس وقت جتنی بھی جوڈیشل پیکج کے تحت ترامیم لانے کی کوشش ہو رہی ہے، اس کے اندر صرف ایک ترمیم جس کے اندر یہ کہا جا رہا ہے کہ پارٹی پالیسی کے خلاف آپ اپنا ووٹ کاسٹ کر سکتے ہیں اور رکنیت آپ کی معطل نہیں ہوگی، تو اس کے اوپر سب سے زیادہ زور ہے، کیونکہ اسی ایک چیز کے ذریعے سے ان 41 ممبران کو خریدا جائے گا یا پریشر ان کے اوپر بلڈ کیا جائے گا، کیونکہ سینیٹر ہمایوں محمد صاحب بھی پی ٹی آئی سے یہ کہہ چکے ہیں کہ ہمارے وہ لوگ جو کہ ابھی آزاد کی کیٹیگری میں فال کر رہے ہیں ان کے اوپر بہت پریشر ہے کہ وہ ان جوڈیشل پیکج کے حوالے سے ساتھ دیں حکومت کا، تاکہ یہ نمبر گیم پوری ہو سکے، اور اس چیز میں اگر انہیں پریشر بلڈ کر کے ساتھ ملا لیا جاتا ہے تو پھر ڈیفینیٹلی حکومت کے حق میں چیزیں ہو جائیں گی اور پھر کچھ بھی بحث کرنے کے لیے باقی نہیں رہ جائے گا، سب کچھ حکومت کے ہاتھ میں چلا جائے گا۔ یہ وہ آج کی بڑی ڈیولپمنٹس ہیں جو ابھی تک چل رہی ہیں۔ ابھی دیکھنا یہ ہے کہ سپریم کورٹ کے 8 ججز کے فیصلے کے بعد چیزیں بہتر ہوں گی یا پھر اور زیادہ بدتر ہو سکتی ہیں، کیونکہ الیکشن کمیشن آف پاکستان بھی ریویو لے کر سپریم کورٹ آف پاکستان کے پاس جا چکا ہوا ہے، یعنی کہ وہ بھی مہر ثبت کر رہا ہے کہ ہم آپ کے فیصلے کو نہیں مانیں گے، بلکہ آپ کو اپنے دیے جانے والے فیصلے پر نظر ثانی کرنا ہوگی۔ مجھے اجازت دیجیے، اپنا بہت سا خیال رکھیے، خدا حافظ۔